बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज चूंकि 17 रमज़ान मुबारक का दिन है और 17 रमज़ान मुबारक का दिन हमें उस अजीम वाक़े की याद दिलाता है, उस अजीम दिन की याद दिलाता है जिसको कुरान ने यौमुल फुरकान कहा, यानी हक़ व बातिल की तमीज़ का दिन कहा, हक़ व बातिल के फ़र्क का दिन कहा। आज का दिन मार्का बदर बपा हुआ था और ग़ज़वा बदर हम बयान करते हैं, हालात बयान करते हैं, वाक़यात बयान करते हैं और सब लोग ही ज़ाहिर है ग़ज़वा बदर पे बात करेंगे आज के दिन, लेकिन मैं कुछ और एंगल से बात करना चाहती हूँ। हम इन डेज़ को जब सेलिब्रेट करते हैं, वो पर्सनैलिटीज़ हों या वो कोई और डेज़ हों, वाक़यात हों, तो हम जब इनको सेलिब्रेट करते हैं तो उनका मकसद क्या होता है? सिर्फ हम हालात व वाक़यात बयान करके बस बैठ जाते हैं, बस इतना ही? मुसलमानों का हक़ सिर्फ इतना ही है? हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि जब भी हम वाक़यात को नरेट करते हैं, बयान करते हैं, उनकी याद ताज़ा करते हैं, इन दिनों के मनाने का मकसद ही ये होता है कि याद दहानी कराई जाए और यादें ताज़ा की जाएं, और उन यादें ताज़ा करने का मकसद ये होता है कि उससे हम कुछ सबक हासिल करें, उससे हम कुछ अपनी ज़िंदगियों में कुछ ना कुछ डिराइव करें। तो हम वाक़यात की हद तक वाक़यात तो ताज़ा करते हैं, मगर उसको प्रेजेंट सिनेरियो में नहीं लेके आते कि यहाँ पे हमें क्या सीखना चाहिए, हमें यहाँ पे हमारे लिए क्या उसवा है, हमारे लिए क्या सबक है। आज मैं ग़ज़वा बदर के वाक़यात और हक़ाइक़ के ऊपर बात नहीं करूँगी, वो भी बड़े ईमान अफरोज़ हैं और आप सुनते रहते हैं, बहुत सारे उलमा ने इस पे बात की हुई है। मुझे लगता है कि मैं तो उनसे बहुत ही कम दर्जे पे हूँ, मैं उन लेवल पे नहीं हूँ, तो मैं तो जस्ट इन द प्रेजेंट सिनेरियो में ग़ज़वा बदर को आपके सामने रखूंगी कि आज के दिन में हमें ग़ज़वा बदर से सबक क्या मिलता है। वो ग़ज़वा बदर जिसमें एक तरफ 313 है, आज भी दुनिया की तारीख हैरान है कि सिर्फ 313, वो भी निहत्ते हैं, मुसाफिर हैं, अभी नए नए मुहाजिर बन के आए हैं, उनके पास अपने घर के माल असबाब नहीं। जब आपको फाइनेंशियल इश्यूज होते तो आप स्टेबल नहीं होते, तो एक तरफ निहत्ते 313 हैं और एक तरफ 1000 का लश्कर जर्रार है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जस्ट ऐलान किया था, उस वक्त बदर को नाफिज नहीं किया था, जंग को उस वक्त मुसलमानों पे फर्ज करार नहीं दिया था, जस्ट ऐलान किया था। अबू सुफियान का काफिला आ रहा था, पस मंजर आप जानते हैं, या आप सुन लीजिएगा, सिर्फ उसको रोकने के लिए, इसलिए नहीं कि उस पे डाका जनी के लिए, इसलिए कि वो जो माल तिजारत था वो मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल होना था और मुसलमान इससे बखूबी वाकिफ थे। उस अबू सुफियान के काफिले को रोकने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद सहाबा को दावत दी थी, तो 313 निकले, क्योंकि फर्ज करार नहीं दिया था। 313 निकले, उनमें से भी कुछ आपने वापस भिजवा दिए और कुछ आपके साथ चल दिए। तो दो छोटे सहाबी थे, एक का नाम माज और एक का नाम मऊज बताया जाता है। तो एक ने इजाजत चाही बारगाह मुस्तफ़ा में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इजाजत ना दी, उसने कहा नहीं या रसूलल्लाह, बहुत बजिद होके उन्होंने इजाजत ले ली ग़ज़वा में शामिल होने के लिए। और दूसरे जो हैं, वो हदीस में आता है, रिवायात में आता है कि वो अपनी एड़ियां ऊंची करके, उसके दूसरे जिनको इजाजत मिल गई थी नन्हे सहाबी को, दूसरे वाले जो थे वो अपनी एड़ियां ऊंची करके उनके बराबर खड़े होके कह रहे थे कि या रसूलल्लाह, इसको इजाजत मिल गई तो मुझे भी दे दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फरमाया कि नहीं, आप छोटे हो। तो उन्होंने कहा आप अभी कुश्ती का मुकाबला करवा ले इनके साथ मेरा, तो अगर मैं जीत जाऊं तो फिर तो आप मुझे ले जाएंगे। तो आपने दोनों का कुश्ती का मुकाबला करवाया, तो वो छोटे वाले जीत गए, तो आपने दोनों को इजाजत मरहमत फरमाई। तो ग़ज़वा बदर से जहां हम बहुत सारी और चीजें डिराइव करते हैं, वहां पे इन नौजवानों का जज्बा देखें, उन नौजवानों को, नौ उम्र बच्चों को और आज के 9 उम्र बच्चों का कंपैरिजन करें। उनकी माएँ क्या माएँ थी, उन्होंने किस तरह से तरबियत की थी कि 313,000 के लश्कर जर्रार से टक्कर लेने जा रहे हैं, और वो 1000 आम लोग नहीं थे, वो बड़े प्रोफेशनल, बड़े हाई लेवल के जंगजू थे और वो जंगों से खूब वाकिफ थे। इधर सिर्फ 313, और वो बच्चों का जज्बा ईमान देखें कि वो बच्चे किस तरह से तैयार हुए। आज के 9 उम्र बच्चे भी क्या उस लेवल पे खड़े हैं? क्या आज हम ग़ज़वा बदर के उस मऊज और माज के बराबर खड़े हैं? हमारा जज्बा ईमानी क्या कहता, हमारे बच्चों की एक्टिविटीज क्या है? और वो मौत की तरफ जा रहे थे, एक तरह से बज़ाहिर हालात तो यही बता रहे थे कि वो मौत की तरफ जा रहे थे, मगर उनका जज्बा ईमानी देखें और उनकी माओं की तरबियत देखें, क्योंकि उनकी माएँ ऐसी माएँ थीं जो कुरान से जुड़ी हुई थी, जो सुन्नत रसूल से जुड़ी हुई थी, जो इताअत रसूल से गुंदी हुई थी।
उनकी माएँ ऐसी माएँ सहाबियात थी जिनका कुरान से ताल्लुक था, और मुसलमानों की औरतों का इल्म का आलम ये था कि सैयदना उमर फारूक के दौर में जब आप खुतबा जुमा इरशाद फरमा रहे थे तो आप मेहर ज्यादा लोगों ने लेने शुरू हो गए थे मदीना में, तो आप उसकी मजम्मत फरमा रहे थे। एक खातून खड़ी होगी, कहने लगी कि अल्लाह युतीना व यमना ना उम्र, अल्लाह हमें अता करता है और उमर हमें मना करता है। तो आप जो कि सैयदना उमर फारूक का रोब इतना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान भी इससे डरता है, इतना रोब था। 22,000 मुरब्बा मील पे हुकूमत करने वाला हुक्मरान और एक औरत के सामने खामोश हो गए। एक लम्हे के लिए सोचा और कहा कि कैसे, तो उन्होंने कुरान पाक की एक आयत तिलावत की और उन्होंने कहा कि जब औरत को तलाक तुम देने लगो तो चाहे तुम उसे किंतारन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ कि ढेरों ढेर मेहर भी दे चुके हो तो फिर वापस ना लो, तो अल्लाह तो हमें ढेरों ढेर का लफ्ज इस्तेमाल किया, अल्लाह तो हमें ढेरों अता करता है, उमर इससे रोकता है। तो हजरत उमर ने एक लम्हे के लिए सोचा और उसी मजमे में, उसी जगह पे, उसी खुतबा जुमा में कहा कि उमर से गलती हुई और ये औरत सच्ची है। मैं ये वाकया इसलिए कोट किया कि उस वक्त की औरतों के इल्म का क्या आलम था, उनके कुरान के साथ जुड़ने का क्या आलम था, उनका सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा का क्या आलम था कि छोटे छोटे बच्चे किस तरह जिहाद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत मांग रहे थे। वो माएँ और आज की माएँ जरा कंपैरिजन करें, वो कुरान से जुड़ी हुई थी, आज की माँ हमारी टिकटॉक से जुड़ी हुई है, आज की माँ यूट्यूब से जुड़ी हुई है, आज की माँ फैशन से जुड़ी हुई है। और फिर गज़वा बदर से हम ये भी सीखते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहर निकले मदीना से तो आप बार बार सहाबा इकराम से मशवरा फरमा रहे थे, क्योंकि निकले तो थे अबू सुफियान के काफिले को रोकने के लिए और निहत्ते निकले थे, मगर आगे पाला पड़ गया। खबर मिली कि अबू जहल 1000 का लश्कर जर्रार लेके आ रहा है और उनके इरादे नापाक हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से मशवरा फरमाया। आप बार बार सहाबा से पूछ रहे थे कि हमें पेशकदमी करनी चाहिए या नहीं। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक खड़े हुए। अब सहाबा में उनका जो मकाम है, उनका बोलना ही काफी था। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, हमारी जानें आप पे कुर्बान हैं, हम आपके साथ हैं, आप पेशकदमी फरमाएं। फिर सैयदना उमर फारूक उठे, आपने उनकी भी बात सुनी, उन्होंने भी इसी तरह की बात की। आप फिर भी मुतमईन नहीं हुए। अब आप चाह रहे थे अंसार सहाबा, ये दोनों मुहाजिरीन थे, अब अंसार सहाबा की तरफ आप देख रहे थे कि अंसार में से कोई खड़ा होकर नुमाइंदगी करे, क्योंकि उसमें सिर्फ 86 तो मुहाजिरीन थे, बाकी सब अंसार थे। तो अंसार ने जब आपके इस इरादे को भांपा तो हजरत साद बिन माज खड़े हुए। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, हमारे आप जिससे जंग लड़ेंगे हम उससे जंग लड़ेंगे, हमने आपके हाथ पे बैत की है, हमारी तलवारें, हमारे जान, हमारे माल, हमारा सब कुछ आपके लिए हाजिर है। हम मूसा के हवारियों की तरह नहीं है कि जो कहेंगे जाओ तुम और तुम्हारा रब जंग करो। हम आपके साथ लड़ने के लिए, मरने के लिए, मिटने के लिए तैयार हैं। तो ये यहाँ पे सहाबा किराम का इताअत रसूल का जज्बा हमें नजर आता है। एक तरफ वाज़े अक्सरियत है, हालात ऐसे नहीं है जैसे हुदैबिया में हुआ था, हालात बज़ाहिर मुसलमानों के साथ नहीं है, मगर सहाबा का इताअत रसूल का जज्बा देखें, उनकी कुव्वत ईमानी देखें, सहाबा की कुव्वत ईमानी देखें कि वो 313 निहत्ते होकर 1000 के साथ लड़ने मरने के लिए तैयार हो गए। और फिर उनको यकीन था कि मदद और नुसरत इलाही हमारे साथ है। मदद और नुसरत इलाही के बारे में कुरान ने भी फरमाया कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। फरिश्तों से कहा, मैं तुम्हारे साथ हूँ और ईमान वालों को साबित कदम रखो। फिर फरमाया, वाइन तऊदु नाउद, अगर ये काफिर दोबारा इस तरह करेंगे तो हम भी करेंगे, अल्लाह कह रहा। यानी अल्लाह मुसलमानों को अपनी पार्टी करार दे रहा है, और जिसके साथ अल्लाह हो उसको भला कौन शिकस्त से दो चार कर सकता है। आज के मुसलमान में जहाँ पे आज हम जलीलो रुसवा हुए, किस वजह से जलीलो रुसवा हुए कि हमने इताअत रसूल का दामन छोड़ दिया, हमने जज्बा ईमानी को एक तरफ रख दिया। हमारे अंदर जज्बा ईमानी नहीं है, इताअत रसूल नहीं है। आज भी अगर वो जज्बा ईमानी हो तो उस तरह का गज़वा बदर रूनुमा हो सकता है। आज भी गर हो बराहीम का ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। और जब तक हम कुरान से जुड़े रहे, वो सहाबा जिनको हम अपना हीरो मानते हैं, जिनकी जुरत और शुजात की हम कहानियां बयान करते हैं, उनका सबसे बड़ा खासा ये था कि वो अल्लाह और उसके रसूल से जुड़े हुए थे, उनकी इताअत में वो गुंदे हुए थे। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारके कुरान होकर। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं। क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं?
یہی امت کے زوال کی وجہ ہے، یہ تین چیزیں کہ جذبہ ایمانی ختم ہو گیا، اطاعت رسول ختم ہو گئی، تمسک اللہ کے اور اس کے قرآن کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ ہمارا رابطہ ختم ہو گیا۔ پھر ہمیں یہ یقین نہ رہا کہ اللہ کی مدد اور نصرت ہر اس انسان کے ساتھ ہوتی ہے جو حق کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ آج بھی اگر وہ جذبہ ایمانی اور وہ اللہ کی مدد و نصرت کا ہمیں یقین ہو جائے تو آج بھی آسمان سے فرشتے اتر سکتے ہیں۔ غزوہ بدر سے جہاں پہ ہم اور بہت سے لیسن سیکھتے ہیں، وہاں پہ ہم جذبہ جہاد کا درس بھی حاصل کرتے ہیں۔ اصل میں جہاد جوہد سے نکلا ہے۔ جوہد کا مطلب ہے کوشش، ہر وہ کوشش جو اللہ کے دین کے احیاء کے لیے، اللہ کے دین کو زندہ کرنے کے لیے کی جائے، اس کو جہاد کہتے ہیں۔ وہ جہاد بالقلم بھی ہو سکتا ہے، وہ جہاد بالعلم بھی ہو سکتا ہے، وہ جہاد بالعمل بھی ہو سکتا ہے، وہ جہاد بالمال بھی ہو سکتا ہے، اور وہ جہاد بالسیف بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ جو ہمارے ماڈرن قسم کے مسلمان ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ اس دور میں جہاد بالسیف فرض تھا، تلوار کے ذریعے جہاد اس زمانے میں فرض تھا، اب نہیں، قیامت کے بپا ہونے پر مسلمانوں پر فرض ہے، مگر اس کی صورتیں ہیں، اس کے حالات ہیں، اس کی اجازت کچھ خاص حالات میں ہے، اور ہمیں بحیثیت مسلمان، بحیثیت پاکستانی، بحیثیت مسلم امہ آج کے دن میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم جہاد بالقلم بھول گئے۔ ہم نے غزوہ بدر سے کیا سیکھا؟ ہم نے جذبہ جہاد نہیں سیکھا۔ اور جذبہ جہاد ہوتا کس لیے ہے؟ اللہ رب العزت قرآن مجید میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا جب مقصد بیان کرتے ہیں تو فرماتے ہیں هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ۔ اللہ نے وہی ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا بالہدا، ہدایت کے ساتھ، ودین الحق کے اور دین حق کے ساتھ، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ اس دین حق کو، اس آخری دین کو باقی تمام باطل ادیان پہ غالب کر دے۔ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہ ہے، تو اب ان کے بعد تو کوئی نبی نہیں آئے گا، ان کے بعد ان کے امتی آئیں گے جن کا مقصد صرف اور صرف یہ ہونا چاہیے کہ احیاء دین حق کریں۔ ہمارا ہر مسلمان کا مقصد یہ ہے آج کے سینیریو میں کہ ہم کلمہ حق کے احیاء کے لیے کام کریں، کلمہ حق کی سربلندی کے لیے کام کریں، اس اسلام کو باقی تمام باطل ادیان کے اوپر غالب کرنے کے لیے کام کریں۔ کیا ہم اپنے بچوں کو قلم کے ذریعے یہ سکھا رہے ہیں، علم کے ذریعے یہ سکھا رہے ہیں کہ انہوں نے جہاد بالعلم کیسے کرنا ہے؟ اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ جس جہاد کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ جہاد بالعلم ہے۔ ہمارے اندر علم کی کمی ہے۔ جہاد بالعمل ہے، ہمارے اندر عمل کی کمی ہے۔ یہ وہ مسلمان ہیں عمل میں کردار سے بالکل خالی ہیں، یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود، وضع میں تم نصارہ ہو تو تمدن میں ہنود۔ یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ یہ ہم نے اپنے عمل سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نکال دی، ہم نے اپنے عمل سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نکال دی، ہم نے اپنے عمل سے قرآن کی محبت نکال دی، قرآن کی تعلیمات نکال دی۔ کیوں نکلی؟ کیونکہ بیسک تعلیم ہی نہیں ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو آج بدر سے یہ لیسن حاصل کریں کہ ہم نے اپنی نسلوں کو علم کے ذریعے جہاد سکھانا ہے، ہم نے ہماری نسلوں کے، ہمارے بچوں کے کلم اسلام کے دفاع کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ آج اسلام سب سے، آپ گوگل پہ سرچ کریں، اٹ از دا موسٹ مس انٹرپریٹڈ ریلیجن ان دا ورلڈ۔ سب سے زیادہ جو غلط پروپیگنڈا ہو رہا ہے وہ اسلام کے خلاف ہو رہا ہے۔ ہمارے بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو ڈیفینڈ کیسے کرنا ہے۔ انگلش لینگویج میں ہو رہا ہے، ہمارے بچے انگلش لینگویج ہی نہیں سیکھتے، اس کو ڈیفینڈ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، کیونکہ قرآن اور حدیث کی بیسک تعلیمات سے آ رہی ہیں۔ ہم نے آج اپنے بچے اسکولوں میں، یونیورسٹیز میں، کالجز میں اتنی بھاری بھرکم فیس کے اوپر ہم اس لیے پڑھا رہے ہیں کہ انہیں کوئی جاب مل جائے۔ ہماری پریورٹیز میں کہاں ہے اعلاء دین حق؟ ہم کہاں اللہ کی پارٹی بنے کہ اللہ ہماری مدد کو نہیں آیا؟ ہم نے کہاں اللہ کی مدد اور نصرت پہ یقین کیا؟ ہم نے کہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے اس مقصد کو اپنے سامنے رکھا کہ ہم اپنے بچے کو یا بچی کو اس قابل بنا دیں کہ وہ احیاء دین حق کی سربلندی کے لیے کام کرے، وہ مسلمانوں کو تمام دنیا پہ غالب کرے، وہ کلمہ حق کو تمام دنیا پہ غالب کرے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا صحیح مقصد ہے۔ ہم نے آج اپنے بچوں کو کسی اور سمت لگا دیا، ہم خود کسی اور سمت لگ گئے۔ ہم نے قرآن کی تعلیمات چھوڑ دی۔ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، ہم ان صحابہ کرام کی جرأت و بہادری کے قصے تو بیان کرتے ہیں، مگر کیا ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ معزز کیوں تھے؟
وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. جب تک قرآن کو تھامے رکھا، جب تک روح محمد ان کے بدن میں رہی، جب تک ہم نے اطاعت رسول کا دامن نہیں چھوڑا، تب تک ہم پوری دنیا پہ مسلمان غالب رہے. اور ہمارے لیے کتنی خوشائند بات ہے کہ ہم 200-250 سال میں اتنے پست ہو گئے کہ ہم اوپر اٹھنے کا سوچ ہی نہیں سکتے. ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں آئے تقریباً کوئی 1400 پلس سال ہو گئے ہیں. اس دوران میں مسلمانوں نے کتنے سو سال پوری دنیا پہ حکومت کی، صرف تمسک بالقرآن کے ذریعے، جہاد بالعلم کے ذریعے، جہاد بالقلم کے ذریعے. زندگی کے ہر جہت میں صحابہ کرام نے کوشش کی، زندگی کی ہر جہت میں انہوں نے اعلائے کلمہ حق کے لیے کام کیا. جہاد بالسیف بھی کیا، جہاد بالعمل بھی کیا، جہاد بالنفس بھی کیا، انہوں نے جہاد بالمال بھی کیا، جہاد بالقلم بھی کیا اور جہاد بالعلم بھی کیا. تو یہ آج کے دور میں اور آج کے دن میں یہ میرا میسج ہے کہ ہم صرف ایک ہی سینس میں جہاد کو لیتے ہیں جو قتال کے معنوں میں. قتال کے معنوں میں ریاست کی ذمہ داری ہے. اور کیا ایسا واقعہ رونما ہو گیا کہ آج 57 اسلامک کنٹریز کی ریاستیں جو ہیں وہ غیرت و حمیت کھو بیٹھی، اور فلسطین اور اسرائیل کے اس پریزنٹ سینیریو پہ بالکل خاموش ہیں. ہمیں غیرت و حمیت والی ہم قوم تھے اور ہمیں حکمران ایسے کیسے مل گئے؟ اس لیے کہ ہم رعایا ایسے ہیں. ہم نے جب سے تمسک بالقرآن چھوڑ دیا، جب سے ہم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا اور ان کی محبت کا دامن چھوڑ دیا، اور جب سے ہم اپنے دین سے دور ہو گئے، تو ہمیں حکمران بھی ایسے میسر آ گئے جن میں غیرت و حمیت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. آج پورے عالم اسلام جو ہے، جو 2 ارب کے قریب مسلمان یہ عبرت کی تصویر بنے کھڑے ہیں. 2 ارب کے قریب مسلمان ہیلپ لیس ہیں ان چند ہزار اسرائیلیوں کے سامنے. صرف اور صرف جو بدر میں صحابہ کرام کو قوت میسر آئی تھی، قوت ایمانی، جذبہ ایمانی اور اطاعت رسول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایات پہ عمل کرتے ہوئے اللہ کی مدد و نصرت پہ یقین، وہ سب ہم نے کھو دیا. آج بھی اگر ہم اپنی زندگیوں کو ریوائز کریں، اپنی پریورٹیز کو ریوائز کریں اور آج سے کام شروع کر دیں. ہم بہت فینیٹک ہو گئے ریلیجن کے معاملے میں. جس کو کلمہ پورا نہیں آتا، نماز نہیں آتی، وہ بھی دوسروں کو کافر کہنے پہ تلا ہوا ہے. اور ہمارے ہاں اتنی ریلیجس فینیٹسزم ہے کہ ہمارے عمل بھی خالی. وہ جو لبیک یا رسول اللہ کہا تھا سعد بن معاذ نے، اس لبیک یا رسول اللہ کی آج ہمیں ضرورت ہے. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زبان سے اقرار نہیں کر رہے تھے، ان کے عمل بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے بھرے ہوئے تھے، اور ان کا کردار بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے گندا ہوا تھا، اور وہ قرآن کو اس طرح سے تھامے ہوئے تھے جس طرح قرآن کو تھامنے کا حق ہے. آج بھی بدر کے دن میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری قوم کی ماؤں کو، ہمارے قوم کے نوجوانوں کو، ہمارے قوم کے بڑے لوگوں کو وہ جذبہ ایمانی عطا فرمائے. اور غزوہ بدر والا جذبہ آج پھر اگر زندہ ہو جائے تو آج پھر ہم دنیا میں اسلام کے احیاء کے لیے کام کر سکتے ہیں. اسلام کو پوری دنیا کے اوپر، پورے ادیان کے اوپر ہم غالب کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ.